मदीना शरीफ से कोसों मील की दूरी पर रहने वाले उस आशिक की दास्तान हम आपको सुनाते हैं कि जिसके इश्क का तज़किरा खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के दरमियान किया है। उस आशिक की कहानी हम आपको सुनाते हैं कि जिसने मौलाए कायनात हज़रत अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहू के रास्ते में जाम शहादत नोश फरमाया है, जिन्होंने हज़रत मौलाए कायनात अली शेर खुदा के साथ खड़े होकर जंग सिफ़ीन में जाम शहादत नोश किया। उस आशिक की कहानी हम आपको सुनाते हैं कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके इश्क का तज़किरा किया तो सहाबाए किराम रश्क करने लगे। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना उमर बिन खत्ताब और मौलाए कायनात हज़रत अली शेर खुदा को फरमाया था। ये वाक़या हज़रत दाता गंज बख्श अली बिन उस्मान हिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब कश्फुल महजूब में भी लिखा है। इसी तरह से मुस्लिम शरीफ की हदीस भी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे सहाबा यमन का एक गांव कर्न है और उस कर्न के छोटे से गांव में मेरा बहुत बड़ा आशिक रहता है, मुझसे मोहब्बत करने वाला रहता है। लोग उसको उवैस कहते हैं, उसका नाम उवैस इब्न आमिर है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत उमर बिन खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु को और हज़रत मौलाए कायनात अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहू को इरशाद फरमाया था कि मेरा ये जिब्बा उसको जा कर के दे देना और उससे कहना कि वो मेरी उम्मत की बख्शिश के लिए दुआएं करें। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे उस आशिक की शफाअत के ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबीले रबिया और कबीले मुज़िर की बकरियों के बराबर, बकरियों के बालों के बराबर मेरे उम्मतियों को अल्लाह पाक माफ़ फरमाएगा। उनके ज़रिए इतने लोगों की शफाअत होगी। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब इस अंदाज़ में तज़किरा फरमाया अपने उस उवैस का, जिनको सय्यदुत ताबईन कहा जाता है, ताबईन का सरदार कहा जाता है, माँ की खिदमत की वजह से रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़ाहिरी मुलाकात तो नहीं कर सके, लेकिन रूहानी तौर पे ऐसा राब्ता था कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनके इश्क की खुशबू मदीना शरीफ में महसूस कर रहे हैं। सारी कायनात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र से, उनके तज़किरों से अपने दिलों को महकाती है। लेकिन इस कायनात की जान रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सय्यदना उवैस करनी रदियल्लाहु ताला अन्हु का जब तज़किरा फरमा रहे हैं तो सहाबाए किराम रश्क करने लगे हज़रत उवैस करनी रदियल्लाहु ताला अन्हु के इश्क पर। और हज़रत उमर बिन खत्ताब को और मौलाए कायनात को जब रसूल अल्लाह ने फरमाया था कि ये जिब्बा तुम उनको देना और उनसे दुआ की दरख्वास्त करना कि वो दुआ करे मेरी उम्मत के लिए। हज़रत उमर बिन खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु का जब अहद हुकूमत आया, जब उनका दौर आया तो सैयदना उमर बिन खत्ताब और मौलाए कायनात अली शेर खुदा करमल्लाहु वजहू तशरीफ़ लाए मक्का में। और मक्का में जहाँ तमाम हुज्जाज किराम के खैमे लगे होते हैं, दुनिया भर से जहाँ हाजी आकर के ठहरते हैं, हज़रत उमर बिन खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने उन तमाम हुज्जाज किराम को मुखातब करके फरमाया, क्या तुम में कोई उवैस इब्न आमिर है? क्या तुम में कोई उवैस नाम का शख्स है? तमाम यमन के लोग खड़े हो गए। पहले तो इस तरह से इजहार किया कि वो ना जानते हों, लेकिन हज़रत उमर बिन खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जब मज़ीद गहराई से पूछा तो उन तमाम लोगों में से एक शख्स ने कहा कि जनाब एक उवैस है हमारे साथ में जो कर्न का रहने वाला है, लेकिन वो इतना अहम तो नहीं है कि अमीरुल मोमिनीन उनके बारे में पूछे, वो इतना अहम तो नहीं है कि इस अमीरुल मोमिनीन जो खलीफा वक्त हैं वो उनके बारे में पूछें, वो उनके बारे में बात करें, वो इतना अहम तो नहीं है। जब उसने ये बात कही तो हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब समझ गए, मौलाए कायनात समझ गए कि हो ना हो ये वही शख्स है जिसके बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तज़किरा फरमाया है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इन दोनों जानिसार सहाबा ने, यानी हज़रत उमर बिन खत्ताब और मौलाए कायनात ने जब उससे पूछा कि वो कहाँ है उवैस इब्न आमिर, तो उस शख्स ने कहा कि जनाब आप देखिए ना वो कितना दीवाना है कि लोग यहाँ हज के अरकान अदा कर रहे हैं और वो हुज्जाजे किराम के ऊँट चला रहा है, पहाड़ों के पीछे जाकर के वो बैठ गया है, वहाँ पर ऊँट चला रहा है। हज़रत उमर बिन खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु और मौलाए कायनात अली शेर खुदा दौड़े उस पहाड़ की तरफ। तो जब चढ़े पहाड़ पर तो देखा कि हज़रत उवैस करनी रदियल्लाहु ताला नमाज अदा कर रहे हैं और नमाज अदा करने के बाद में पलट करके देखा तो अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर बिन खत्ताब भी खड़े हैं, हज़रत मौलाए कायनात अली शेर खुदा भी खड़े हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब अपने इस आशिक के इश्क का तज़किरा फरमाया था तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इन सहाबा यानी हज़रत उमर बिन खत्ताब और मौलाए कायनात ने यह भी पूछा था कि या रसूल अल्लाह हम उस आशिक को पहचानेंगे कैसे? तो रसूल पाक ने इरशाद फरमाया था कि वो दीवाना है, उसके बाल बिखरे हुए होंगे, उसकी दाढ़ी के बाल भी बिखरे हुए होंगे, चेहरा गर्द आलूद होगा,
وہ دیوانہ سے محسوس ہوگا اور اس کے جسم پر یعنی دائیں ہاتھ کے نیچے ایک سفید داغ ہوگا، اور وہ سفید داغ اس بات کی علامت ہوگا کہ جب حضرت اویس کو بیماری لاحق ہو گئی تھی تو اویس نے اپنے مالک کی بارگاہ میں دعا کی تھی کہ باری تعالیٰ اس بیماری کی وجہ سے جب سفید داغ پورے جسم پر ہو گئے تھے تو دعا کی تھی کہ باری تعالیٰ کوئی ایک جسم پر جو ہے کوئی ایک داغ تو رہنے دینا، کیونکہ جب تک یہ داغ تھے مجھے تیری یاد بہت آتی تھی، اب یہ داغ ختم ہونے لگے ہیں، کوئی ایک داغ تو رہنے دینا تاکہ میں اس کو دیکھتا رہوں اور تجھے یاد بھی کرتا رہوں۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس نشان کا بھی تذکرہ فرمایا تھا کہ وہ نشان ان کے داہنے ہاتھ کے نیچے ہے، ہتھیلی پر بھی ایک نشان ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو وہ نشانی بیان فرمائی تھی، حضرت عمر بن خطاب نے، مولا کائنات علی شیر خدا نے وہ نشانی دیکھی حضرت اویس ابن عامر کے اندر، اور پھر بڑھے آگے تو اس ہاتھ کو اٹھا کر کے دیکھا تو وہ سفید نشان بھی موجود تھا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا تھا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ان دونوں جانثار صحابہ نے وہ جبہ پیش کیا اور فرمایا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، حکم دیا تھا کہ اویس تم رسول اللہ کی امت کے لیے دعا کرو، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کی بخشش کے لیے دعا کرو۔ حضرت اویس ابن عامر رونے لگے، ان کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا سلام پہنچایا حضرت عمر بن خطاب نے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ دعا بھی پہنچائی حضرت عمر بن خطاب اور مولا کائنات نے۔ حضرت اویس قرنی رونے لگے۔ حضرت اویس قرنی کو لوگ دیوانہ سمجھتے تھے، حضرت اویس قرنی کو لوگ پاگل سمجھتے تھے، کیونکہ یہ وہ اویس قرنی ہے کہ قرن کے لوگ جب اپنا بچا ہوا کھانا پھینک دیا کرتے تھے تو یہ اویس قرنی اس بچے ہوئے کھانے کو کھایا کرتے تھے، تو قرن کے لوگ تو ان کو دیوانہ اور پاگل سمجھتے تھے۔ اسی لیے کہا گیا کہ میرے اویس وہ ہیں کہ جن کو زمین پر کوئی نہیں جانتا ہے لیکن آسمان پر کوئی ایسا نہیں ہے کہ ان کو نہ جانتا ہو، یعنی آسمان والے سب جانتے ہیں، معروف فی السماء و مجہول فی الارض، زمین والا کوئی نہیں جانتا لیکن آسمان والے سب جانتے ہیں کہ یہ اویس قرنی کون ہے، ان کا عشق کیسا ہے۔ تو حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لوگ اب تک دیوانہ سمجھتے تھے، اب تک مجنون سمجھتے تھے، اب تک پاگل سمجھتے تھے، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کو اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس حکم کو اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس تحفے کو جب حضرت عمر بن خطاب اور مولا کائنات نے پہنچایا تو پھر لوگوں پر یہ واضح ہو گیا کہ وہ کوئی دیوانہ نہیں ہے، وہ کوئی پاگل نہیں ہے، بلکہ وہ خدا کے نبی کے عشق میں مست ہو گیا ہے، وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق میں دیوانہ ہو گیا ہے۔ جو عشق نبی میں مست ہوا، کیا بات ہے اس مستانے کی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق میں جو دیوانہ ہو گیا ہے اس کو اویس قرنی کہا جاتا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرے نبی کی امت کے لیے دعا کرو، انہوں نے دعا کی، اور پھر جب یہ راز فاش ہو گیا تو وہ لوگوں سے چھپنے لگے، اور پھر روایت یہ بتاتی ہے، کشف المحجوب میں یہ لکھا ہے کہ اسی راستے میں پھر حضرت مولا کائنات علی شیر خدا کرم اللہ وجہہ کا جب زمانہ آیا تو حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ صفین میں شرکت کی اور جنگ صفین میں پھر جام شہادت نوش فرمایا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی ان تمام لوگوں میں شامل فرما دے جن کی شفاعت کے لیے حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا فرمائی ہے۔ اللہ پاک ہمیں بھی، ہمارے والدین کو بھی، ہمارے بہن بھائیوں کو بھی ان میں شامل کر دے کہ جن کی شفاعت حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائیں گے۔ یہ واقعہ عاشق کا ہے اور اس عاشق کے تذکروں کو، اس خوشبو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں۔